सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। क्या हाल है आप सबका? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। लास्ट टाइम जो हमने पढ़ा था वो आपको समझ में आ गया? हमने हर सदी के जो मशहूर मुहद्दिसीन और फुक़हा हैं उनके बारे में पढ़ा जी था। मैम, जब आप बता रही थी तो समझ आ रहा था, लेकिन अभी ज़ाहिर है माइंड में रिकॉर्ड तो नहीं हुआ इतना। जी बिल्कुल। आज हम जो आपकी बुक है, ये जो डिस्प्ले पे है ये तो मुज़क्करा है मारफा यूनिवर्सिटी का पहले सेमेस्टर का। लेकिन इसके अंदर जो अहादीस दी गई हैं वो असल में बलूगुल मराम मिन अदिल्लतिल अहकाम किताब है इब्न हजर अस्कलानी की। तो आज हम इस किताब का तारुफ भी देखेंगे और इसके मुसन्निफ़ का तारुफ भी। और ये 9वीं सदी के आलिम हैं, इनका हम तारुफ बाद में देखेंगे। लेकिन यहाँ पे 10वीं सदी के एक आलिम हैं, मोहम्मद बिन इस्माइल अल अमीर सनानी। 1059 हिजरी से 1182 हिजरी, ये इनकी पैदाइश की तारीख और मुतवफ़ा डेट, वफ़ात की डेट दी गई है। और ये उम्दतुल अहकाम की शरह इन्होंने लिखी है और बलूगुल मराम की शरह भी इन्होंने लिखी है। बलूगुल मराम यही किताब है जिसका ऊपर मैंने नाम पढ़ा, उसकी शरह इन्होंने लिखी। शरह कहते हैं कि अहकामात को खोल के उसमें से मसाइल अख़ज़ करना। जैसे तफ़सीर होती है ऐसे ही जो हदीस है उसकी शरह होती है, तशरीह कह लें आप। सुबुलुस्सलाम के नाम से है बलूगुल मराम की इनकी शरह, जिसमें फ़िक़्हुल हदीस और अहकाम पर मबनी इनकी मज़ीद भी और किताबें, और इन्होंने 130 साल की उम्र पाई। फिर एक और मारूफ़ मुहद्दिस मोहम्मद बिन अली अश-शौकानी हैं। ये यमन की एक मारूफ़ आलिम हैं, फ़क़ीह भी हैं, मुफ़स्सिर भी हैं, मुज्तहिद भी हैं और मुहद्दिस भी हैं। इनका शुमार अहले सुन्नत वल जमाआ के मुमताज़ उलमा और फ़ुक़हा में होता है। फिर उसके बाद जो है इनकी कुछ किताबों के नाम दिए गए हैं। इनकी 200 से ज़ायद तसानीफ़ हैं। नैलुल अवतार है, अल कौलुल मुफ़ीद फ़ी अदिल्लतिल इज्तिहाद व तक़लीद, इरशादुल फ़हूल लि तहक़ीक़ुल हक़ मिन इल्मिल उसूल, असूल फ़िक़्ह की किताब है। और असीलुल जराद के नाम से भी फ़िक़्हुल हदीस पे इनकी एक किताब है। फिर इसी तरह 14वीं सदी के एक मशहूर आलिम दीन मोहम्मद बिन सालेह उसैमीन, इनका नाम आपने सुना हुआ है? ये बहुत मारूफ स्कॉलर हैं, मोहम्मद बिन सालेह उसैमीन। और ये नाबीना थे, लेकिन फिर भी इन्होंने दीन की बहुत बड़ी खिदमत सरअंजाम दी। इनका शुमार जो है वो जदीद दौर के मुमताज़ फ़ुक़हा में होता है। और 1994 में अ, शेख सालेह उसैमीन को इस्लाम की खिदमत के लिए बैनुल अक़वामी शाह फैसल एज़ाज़ से भी नवाजा गया। इन्होंने भी बलूगुल मराम की शरह लिखी है। बलूगुल मराम की ये नीचे सारी शरह दी गई हैं। किस किस ने लिखी है? एक तो अमीर इस्माइल सनानी, जिनका ऊपर नाम गुजर चुका है, उन्होंने लिखी है। नवाब सदीक हसन खान कनौजी, मोहम्मद बिन सालेह उसैमीन, ये जिनका ऊपर नाम गुजरा है,
اور شیخ عبداللہ بن عبد الرحمن البسام، حسین بن محمد المغربی صنعانی اور محمد بن یوسف نے بھی اس کی شرح لکھی ہے بلوغ المرام کی۔ شیخ احمد دہلوی نے، شیخ محمد بن عابد الانصاری اور شیخ محمد بن علی احمدین نے بھی اس کی شرح لکھی ہے۔ حدیث کے درجات ہم بعد میں دیکھتے ہیں کہ کس حدیث کو کس پہ ترجیح دی جائے گی۔ اس سے پہلے یہ جو مؤلف ہیں ان کا ایک تعارف کہ بلوغ المرام کے جو مؤلف ہیں ابن حجر عسقلانی، یہ حدیث کی ایک بہت ہی معروف کتاب ہے۔ اس کا پورا نام جو ہے بلوغ المرام من ادلت الاحکام ہے۔ یہ اس کا پورا نام ہے۔ اس میں تقریباً 1358 احادیث موجود ہیں، اور بلوغ المرام میں شامل ہر حدیث کے آخر میں جو حافظ ابن حجر عسقلانی ہیں۔ اب ہم جو ہے آ، حافظ ابن حجر عسقلانی کے حوالے سے اس کتاب کا تعارف پڑھیں گے۔ تو انہوں نے اس کے آخر میں اس کا ہر حدیث کا حوالہ بھی دیا ہے۔ وہ حوالہ انہوں نے کس طرح سے دیا ہے کہ یہ کتاب ہے بلوغ المرام، جہاں سے آپ کے مذکرے میں جو 30 کے قریب احادیث ہیں وہ لی گئی ہیں۔ یہاں پہ دیکھیں تالیف اس کی لکھی گئی ہے ابن حجر عسقلانی۔ اور اس کتاب میں پیج نمبر 10 کے اوپر اس کی فہرست دی گئی ہے مضامین کی۔ سب سے پہلے کتاب کا نام ہے، اور پھر اس کتاب میں جتنے بھی ابواب ہیں وہ بتائے گئے ہیں۔ کتاب الطہارہ ہے، طہارت سے متعلق احکام۔ باب المیاہ، پانی کے احکام و مسائل۔ باب الآنیہ، برتنوں کے احکام و مسائل۔ بابو ازالت النجاستی و بیانیہ، نجاست کا بیان اور اسے دور کرنے سے متعلق احکام و مسائل۔ پھر اس کے بعد کتاب الصلاۃ آ جاتی ہے۔ تو انہوں نے فقہی ابواب کے مطابق اس میں اس کو ترتیب دیا ہے۔ پھر کتاب الجنائز، جنازے سے متعلق، کتاب الزکوٰۃ، کتاب الصیام ہے، کتاب الحج ہے۔ جہاں سے پہلی حدیث شروع ہوتی ہے، مرفوع حدیث کہا جاتا ہے وہ حدیث جس میں کسی قول، فعل یا تقریر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب کیا گیا ہو۔ یہ جہاں پہ آپ کی کتاب میں یہ پیچھے حدیث کے درجات دیے گئے، اسی میں یہ مرفوع حدیث، موقوف اور مقطوع بتائی گئی ہے، یہ تینوں۔ تو یہ اس کتاب میں بھی شروع میں احادیث کے درجات دیے گئے ہیں، تاکہ ہم اس کا بھی ایک بار مطالعہ کر لیں اور ہمیں اخذ ہو جائے کہ کس کون سی حدیث کو کیا ٹائٹل دیا جاتا ہے۔ موقوف وہ حدیث جس میں کسی قول، فعل یا تقریر کو صحابی کی طرف منسوب کیا جائے، یعنی سلسلہ سند جو ہے وہ صحابی پہ جا کے رک جاتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب نہیں کیا جاتا، وہ کسی صحابی کا قول ہوتا ہے۔ ایسی روایت کو موقوف روایت کہا جاتا ہے۔ پھر مقطوع وہ حدیث جس میں کسی قول یا فعل کو تابعی یا تبع تابعی کی طرف منسوب کیا جائے۔ تابعی وہ جس نے کسی صحابی کی صحبت پائی ہو اور ان سے دین کا علم حاصل کیا ہو، کسی صحابی رسول کو دیکھا ہو۔ اور تبع تابعی وہ ہوتا ہے جس نے کسی تابعی کی صحبت پائی ہو اور اس سے حدیث سیکھی ہوں۔ تو ایسی حدیث جو کسی تابعی یا تبع تابعی کا قول ہو وہ مقطوع کہلاتی ہے۔ پھر متواتر وہ حدیث جس میں جو ہے تواتر پایا جائے، کثیر تعداد نے اس کو روایت کیا ہو، کہ ہر طبقے میں جو ہے وہ ایک کثرت پائی جائے، تواتر پایا جائے۔
और फिर उसके बाद एक दूसरी कैटेगरी आ जाती है, जो मुतवातिर के मुकाबले में है, वो है ख़बर वाहिद। वो हदीस जिसमें तवातुर ना पाया जाए। इसकी जो मेन किस्में हैं, वो मशहूर, अज़ीज़ और गरीब हैं। मशहूर वो हदीस है जिसके रावियों की तादाद हर तबके में तकरीबन 2 से ज़्यादा हो, लेकिन 10 से कम हो। अगर 10 से ज़्यादा होगी तो फिर वो मुतवातिर में शामिल हो जाएगी। और अज़ीज़ वो हदीस जिसके रावी किसी तबके में सिर्फ़ 2 हों। तबका कहते हैं कैटेगरी को। जैसे एक सनद हमारे सामने है, उसमें सबसे नीचे अम, जैसे इमाम बुखारी रिवायत कर रहे हैं, उससे ऊपर वो किसी तबा ताबी का नाम लेते हैं। अब ये एक तबका है। और उससे ऊपर वो किसी ताबी का नाम, वो तबा ताबी ज़िक्र करते हैं, तो ये दूसरा तबका हो गया। फिर उसके बाद सहाबी रसूल का नाम है, अब ये तीसरा तबका हो गया, और फिर उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ऐसी सनद जो है वो मुत्तसिल होती है, जिसमें सिलसिला सनद होते-होते रावियों का नाम ज़िक्र करते-करते चेन ऑफ नरेशन जो है या सनद है, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँच जाए। अब जैसे जहाँ पे ताबी है, वहाँ पे अगर सिर्फ़ 2 रावी हैं, तो ऐसी हदीस को अज़ीज़ कहा जाएगा। वो अज़ीज़ की कैटेगरी में आ जाएगी। और गरीब वो हदीस है जिसे बयान करने वाला किसी ज़माने में सिर्फ़ एक रावी हो। यानी हो सकता है तबा ताबी के लेवल पे आके सिर्फ एक रावी बचे, तो ऐसी हदीस को गरीब कहा जाता है। तो हमारी बुक में क्या बताया जा रहा है कि मुतवातिर हदीस को अहाद पर तरजीह होती है। क्योंकि मुतवातिर में एक कसरत पाई जाती है कि उनका झूठ पे यकजा होना या झूठ का एहतमाल होना उस हदीस के बारे में बिल्कुल नामुमकिन होता है। तो उसके मुकाबले में अगर एक हदीस अहाद आ गई है, मशहूर है, अज़ीज़ है या गरीब है, तो मुतवातिर को उस पे तरजीह दी जाएगी। ये तब होगा, कब तरजीह दी जाएगी? जब 2 ऐसी अहादीस हमारे सामने आ जाएँ, जब उनमें तारुज़ हो। तारुज़ कहते हैं कॉन्ट्रडिक्शन को। जब वो एक-दूसरे से मुतज़ाद हों। तो अब मुहद्दिसीन क्या करते हैं, वो किस पे तरजीह देंगे? वो मुतवातिर को तरजीह देंगे अहाद पर। फिर सही को हसन पर तरजीह होती है। हसन को ज़ईफ़ पर। ये सारी टर्म्स आप मुस्तलाहुल हदीस में भी पढ़ेंगे। फिर मरफ़ू को मौकूफ़ पर तरजीह होती है। मरफ़ू वो हदीस होती है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाई हो, और मौकूफ़ जो है वो सहाबी का कौल होता है। तो अगर 2 ऐसी रिवायात सामने आ जाएँ, जिसमें एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान है और एक सहाबी या रसूल का है, लेकिन उसमें कोई डिफरेंट बात आ रही है, तो फिर अब किसको फ़ॉलो किया जाएगा? मरफ़ू। मरफ़ू रिवायत के सामने मौकूफ़ को फ़ॉलो नहीं किया जाएगा। और मौकूफ़ रिवायत को मकतू पर तरजीह दी जाती है। तो यहाँ पे ये समझाया जा रहा है हदीस के दर्जात में। तो इस किताब में जहाँ से पहली हदीस शुरू हो रही है, ये सारा मुस्तलाहुल हदीस दिया गया है समझाने के लिए। जी, किताबुत तहारा, तहारत से मुतालिक अहकाम व मसाइल। अब ये पहली हदीस है, बाबुल मियाह, और ये हमारी इस मुज़क्रे में भी है, ये वाली हदीस। अब इसके नीचे इसकी तखरीज दी गई है, इस्नादुहु सही, और इसकी तखरीज दी गई है कि ये जो तखरीज कहते हैं कि ये हदीस किन-किन किताबों में पाई जाती है। कुतुब सित्ता की जो किताबें हैं उनमें से कौन-कौन सी हैं जिसमें ये हदीस मौजूद है, तो ये अबू दाऊद में मौजूद है, तिर्मिज़ी में ये हदीस मौजूद है, इब्न माजा में है, निसाई में है, साथ में इसका नंबर दिया गया है, मुअत्ता इमाम मालिक में है, ताकि अगर हम खोल के देखना चाहें तो इसको हम खोल के देख सकें। तो ये है बताने का मकसद जो मैं अभी आपको बता रही थी कि बुलूगुल मराम में शामिल हर हदीस के आखिर में हाफ़िज़ इब्न हजर अस्कलानी ने उसका एक हवाला दिया है, जिस ज़रिए से वो हदीस जमा की गई है। और आपके ज़माने के जो उलमा कराम थे, उनका इस बात पर इत्तेफ़ाक था कि इल्म में
یا احادیث کی یادداشت میں یا دیگر علوم و فنون کی مہارت میں آپ سے بڑھ کر، یعنی حافظ ابن حجر اسقلانی جو بلوغ المرام کے مصنف ہیں، ان سے بڑھ کر اور کوئی نہیں تھا۔ حافظ ابن حجر اسقلانی جس اخلاص سے علوم دینیا حاصل فرماتے رہے وہ بہت ہی قابل رشک ہے، اور آپ کی قوت حافظہ کا یہ عالم تھا کہ اکثر کتب آپ کو حفظ ہو گئی تھیں ان کو بار بار پڑھنے کی وجہ سے، اور پڑھنے میں اتنی تیز رفتاری تھی کہ صرف چار چار مجلس میں سنن ابن ماجہ اور صحیح مسلم کو ختم کر لیا کرتے تھے۔ اور ہم اگر اپنا جائزہ لیں، ہم کوئی کتاب پڑھنے بیٹھتے ہیں تو ہم شروع تو کر لیتے ہیں لیکن اس کا اینڈ نہیں ہوتا، یا بسا اوقات ہم اس کو درمیان میں ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ تو ان کے اندر ایک تسلسل اور استقامت نظر آتی ہے کہ جو کام بھی کرتے تھے اس کو تسلسل کے ساتھ کرتے تھے، کنسسٹنسی کے ساتھ کرتے تھے اور اس کو چھوڑتے نہیں تھے، اور معجم صغیر طبرانی کو صرف ظہر اور اثر کے درمیان ختم کر لیتے، اور جو ان کی کتابت تھی یعنی لکھنا کتابوں کو، وہ بھی اسی طرح آپ جلدی جلدی کرتے تھے۔ اور آپ کا یہ جو علمی چرچا ہے یہ ہر سو پھیل گیا تھا، آپ کا جو علم کا شوق تھا اور ذوق تھا اور آپ کی جو خدمات تھیں وہ دور دور تک اس کا چرچا ہو گیا تھا۔ آپ کے زمانے میں کئی جو علمی مراکز تھے وہاں پہ آپ درس و تدریس کا کام بھی کیا کرتے تھے۔ اس میں جو ہے اس کتاب میں مختلف احادیث سے بحث کی گئی ہے جو احکام سے متعلق ہیں۔ بلوغ المرام میں جتنی بھی احادیث دی گئی ہیں وہ احکام سے متعلق ہیں۔ سب سے پہلے باب باندھتے ہیں، جیسا کہ میں نے آپ کو بھی دکھایا، اوپر کتاب اس کا مین ٹائٹل، اور نیچے اس کے اندر جیسے کتاب الطہارہ میں جتنے بھی اس سے ریلیٹڈ احادیث ہیں اس کو باب کے ذریعے سے انہوں نے مینشن کیا، اور ایک باب میں کئی کئی احادیث ہیں۔ ٹوٹل احادیث سے بلوغ المرام میں 1358 ہیں۔ فقہ الحدیث کہا جاتا ہے حدیث سے فقہ کو برآمد کرنا، تو اس کتاب میں انہوں نے اگر آپ دیکھیں تو ایک حدیث ہے اور اس کے نیچے پھر اس کی ایک شرح ہے، حدیث سے نکلنے والے احکام و مسائل، اس کو کہا جاتا ہے فقہ الحدیث۔ حدیث سے فقہ کو برآمد کرنا، مسائل کو اخذ کرنا، ان کا حل تلاش کرنا، تو یہ صلاحیت جو ہے وہ ابن حجر اسقلانی میں بہت زیادہ تھی۔ 20 محدثین کا ذکر جن کی کتابوں سے استدلال کیا۔ استدلال کہتے ہیں کہ جن کی احادیث یہ بلوغ المرام میں لے کر آئے ہیں۔ امام احمد بن حنبل کی کتاب مسند احمد کی احادیث ہیں اس میں، بخاری اور مسلم کی زیادہ ہیں، پھر ابو داود، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ کی بھی ہیں، موطا امام مالک ان کی بھی ہیں، شافعی، محمد بن ابی شیبہ، اور امام ابن خزیمہ، ابن حبان، ابن جاروت، ابن سکن، طبرانی، دارقطنی، امام بیہقی، الحاکم، امام القطان اور ابو بکر البصری۔ یہ 20 کے قریب محدث ہیں جن کی جو کتابیں ہیں اس میں سے یہ احادیث بلوغ المرام میں لے کر آئے ہیں۔ اس کتاب کی خصوصیات کیا ہیں؟ اور اسی ان کی کوالٹیز کی وجہ سے ابن حجر اسقلانی کی ان کو کچھ القابات بھی ملے تھے، جیسے حافظ المشرقی والمغربی، امیر المؤمنین فی الحدیث، اور یہ بہت بڑا ٹائٹل ہے، شیخ الاسلام فی الحدیث، اور عالم العالم، یہ آپ کی بک میں بھی ان کے یہ لقب دیے گئے ہیں ابن حجر اسقلانی کی۔ یہ دیکھیے یہاں پہ یہ آپ کے القابات دیے گئے ہیں، اور ان کی جو وجہ شہرت ہے ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے فتح الباری لکھی تھی جو صحیح بخاری کی شرح ہے۔ اگر آپ صرف یہی لکھ لیتے اور آپ کی اس شرح کو، فتح الباری کو، بہت زیادہ مقبولیت حاصل ہوئی، بہت سے مدارس میں یہ پڑھائی جاتی ہے،
تو اگر آپ صرف ایک یہی شرح لکھتے اور کچھ نہ لکھتے تو یہی آپ کی شہرت کے لیے کافی تھی۔ اب بھی کوئی صحیح بخاری کے لیے اگر صرف فتح الباری سے ہی رجوع کرے تو اور کسی کتاب کی ضرورت نہ پڑے۔ تو فتح الباری کا اردو میں بھی ترجمہ موجود ہے، اس سے بھی استفادہ کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ابتدا میں امام ابن حجر عسقلانی مصر کے قاضی رہے اور چند سال بعد شام کے علاقے آپ کی قضاء میں شامل کر دی گئی۔ 25 سال سے زائد آپ قاضی رہے اور بلکینی جو ہیں وہاں کے نائب بنے، یہاں تک کہ قاضی القضات چیف جسٹس بن گئے شام اور مصر کے۔ اور آپ کے والد جو ہیں وہ 4 سال کی عمر میں ہی وفات پا گئے تھے اور والدہ پہلے ہی وفات پا چکی تھیں۔ اس کے باوجود جو آپ کی دینی خدمات ہیں وہ بہت ہی قابل دید ہیں۔ آپ کی جو تصنیفات ہیں، جو آپ نے لکھی ہیں کتابیں، وہ تقریباً 150 کے قریب ہیں، اور جن کتابوں کو بہت زیادہ مقبولیت حاصل ہوئی ہے علم حدیث میں، ایک یہی فتح الباری کا نام ملتا ہے، پھر ایک حدیث الساری کا نام ملتا ہے، پھر نخبۃ الفکر، اس میں حدیث کے اصول، حدیث کی اصطلاحات، جو آپ مصطلح الحدیث پڑھ رہے ہیں سبجیکٹ، یہ اسی طرح کا ہے نخبۃ الفکر۔ اس میں صحیح، موضوع، ضعیف حدیث کے موضوعات پہ بحث کی گئی ہے۔ صحیح موضوع وہ حدیث ہوتی ہے جو من گھڑت ہوتی ہے، اور ضعیف بھی وہ حدیث ہوتی ہے جو ریجیکٹڈ ہوتی ہے، جو مردود ہوتی ہے، جسے قبول نہیں کیا جاتا۔ پھر رجال، رجال کہتے ہیں راوی، حدیث کے اندر پائے جانے والے جو راوی ہیں جو سند میں ہمیں نظر آتے ہیں، ان کا جو علم ہے اس سے متعلق آپ نے کچھ کتابیں لکھی ہیں: الاصابہ فی تمییز الصحابہ، تہذیب التہذیب، تقریب التہذیب، اور لسان المیزان۔ یہ 4 کتابیں ہیں جن میں آپ نے راویوں کے اوپر جرح اور تعدیل کی ہے۔ تعدیل کہتے ہیں خوبی بیان کرنا، اور جرح کہتے ہیں تنقید کرنا، کہ کون سا راوی ثقہ ہے، کون سا راوی صدوق ہے، کون سا راوی ضعیف ہے۔ آپ نے تمام راویوں پہ اتنی زیادہ تحقیق کی ہے کہ آپ نے کتابوں میں درج کر دیا، اور اسی سے اب جو محدثین ہیں وہ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اسی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے جو عصر حاضر کے محدث ہیں شیخ البانی رحمہ اللہ، انہوں نے راویوں کے احوال جانتے ہوئے ہی احادیث پہ حکم لگائے ہیں۔ جو کتب ستہ کی احادیث ہیں وہ انہی کتابوں سے انہوں نے راویوں کے احوال جان کے تو احادیث پہ حکم لگائے ہیں۔ آپ کی اخلاقی خوبیاں کیا تھیں؟ آپ بردباری، تحمل، خوش طبعی، اور اس کے علاوہ جود و سخا، حوصلہ اور برداشت، آ، ایسے کلام کے حامل تھے، چھوٹے بڑے کا احترام کرنے والے تھے۔ ورنہ عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ جو انسان علم میں بہت آگے بڑھ جاتا ہے تو اس کے اندر سے یہ صفات چلی جاتی ہیں، لیکن دیکھیں کہ اگر آپ علم کے میدان میں آگے تھے تو آپ کے اندر اخلاقی خوبیاں بھی بہت زیادہ تھیں۔ اس سے ہمیں یہ سبق مل رہا ہے کہ جو اصل عالم دین ہوتا ہے نا، وہ ہوتا ہے جو علم کو اپنے اندر بھی اتارے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام اقوال اور افعال پر عمل بھی کر کے دکھائے اور آپ کے اسوہ حسنہ کو اپنا لے۔ اگر وہ علم صرف سطحی ہے، صرف کتابوں کی حد تک ہے، تو وہ پھر اتنا بابرکت ثابت نہیں ہوتا۔ تو یہ جتنے بھی ہم نے محدثین کا تعارف پڑھا ہے، یہ نہ صرف علمی لحاظ سے آگے تھے بلکہ عملی لحاظ سے بھی بہت آگے تھے۔ آپ بیک وقت حافظ قرآن تھے، حافظ حدیث۔ حافظ حدیث کا حافظ وہ ہوتا ہے جس کو کئی لاکھ احادیثیں سند کے ساتھ یاد ہوتی ہیں۔ رجال کے عالم تھے، راویوں کا آپ کو علم تھا، خطیب بھی تھے، مقرر تھے، مصنف، قاضی، فقہ الحدیث، حدیث سے فقہ بھی آپ اخذ کر لیتے تھے۔ فتح الباری آپ نے اس کو جب مکمل کیا تو ایک بڑا جشن منعقد کیا جس میں بڑے بڑے علماء حدیث آئے، اور آپ نے 500 دینار خرچ کیے، کیونکہ مالی حیثیت قاضی ہونے کے سبب بہتر تھی، اور بادشاہ وقت نے 300 دینار میں آپ سے یہ کتاب خرید لی، فتح الباری۔ فتح الباری کو علوم الحدیث کا
इंसाइक्लोपीडिया भी कहा जाता है। तो नीचे आपकी इस किताब जो बुलूगुल मराम है, ये जो सामने मैं आपको डिस्प्ले पे भी दिखा रही हूँ, और ये जो मुज़क्करे में हमारे मुज़क्करे में अहादीस हैं वो भी इसी में से ली गई हैं, कुछ 30 के करीब अहादीस। तो इसमें आपका अम, तर्ज़ क्या है, तरीका क्या है कि तवील अहादीस से सिर्फ़ मुतल्लिका टुकड़ा लेते हैं, बहुत मुख्तसर, आसान फ़हम, इब्तिदा और इंतहा तालिब इल्म दोनों इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं। और हदीस का जो भी टुकड़ा नकल करते हैं उसकी मुकम्मल तशरीह करते हैं। किस किताब और मुहद्दिस की है, अगर कोई उसमें एतराज़ या इश्काल है तो उसकी भी वज़ाहत करते हैं। उसको मुकम्मल तौर पे समझाया है आपने। मुतलक कोई चीज़ तो मुक़य्यद की तफ़सील बयान करते हैं। मुजमल अगर कोई चीज़ है तो उसकी भी वज़ाहत करते हैं। तो ये जो मुक्तदी और मुंतही है, मुंतही जो है उसका दर्जा मुक्तदी से भी ज़्यादा होता है, आला मुकाम पर फ़ाइज़ होता है हदीस के। फिर चौथे नंबर पे इल्म फ़िक़्ह मैम ये या मुक्तदी और मुंतही का मतलब क्या होता है? मुक्तदी वो होता है जो इमाम को फ़ॉलो करता है, उसको मुक्तदी कहा जाता है। और मुंतही जो है वो जैसे सिदरतुल मुंतहा वर्ड इस्तेमाल होता है, बहुत ही टॉप का जो एक लेवल होता है, ये वो है जो हदीस में दर्जा कमाल हासिल कर लेता है और उसको रिजाल के बारे में भी इल्म होता है, तो ये वो होता है। तो फोर्थ पॉइंट ये है कि इल्म फ़िक़्ह करामत है लेकिन हदीस के बगैर नहीं है इल्म फ़िक़्ह। क्योंकि इल्म फ़िक़्ह जो है वो गैर नबी का इल्म है, इल्म फ़िक़्ह। फ़िक़्ह कोई भी ड्राइव कर सकता है, अख़ज़ कर सकता है कुरान और हदीस की रोशनी में, लेकिन वही जो है वो सिर्फ़ एक नबी पर ही नाज़िल होती है। तो इल्म फ़िक़्ह करामत है लेकिन हदीस के बगैर नहीं। तो इल्म फ़िक़्ह के लिए उसको हदीस में भी माहिर होना चाहिए। जैसे कि हमने हाफ़िज़ इब्न हजर अस्क़लानी के बारे बारे में पढ़ा कि वो ना सिर्फ़ बहुत बड़े मुहद्दिस थे, बल्कि फ़क़ीह भी थे। असल इल्म जो है वो इल्म वही है, हदीस से फ़िक़्ह बरामद होती है। यही इस किताब में भी है, बलूग़ुल मराम में, कि एक हदीस दी गई है, तो हम जब इन हदीस को पढ़ेंगे तो हर हदीस का जो रावी है सबसे पहले उसके बारे में बात करेंगे। फिर उसके बाद हदीस का हम टेक्स्ट देखेंगे, उसके मुफ़रदात, मुश्किल अल्फ़ाज़ पे गौर करेंगे। फिर उसके बाद उसकी तख़रीज कि वो हदीस और किन-किन किताबों में आई है, और हम इंशाअल्लाह उन हदीस को उन किताबों से अ, खोलकर भी हम प्रैक्टिस करेंगे, खोलने की प्रैक्टिस भी करेंगे कि हमारे सामने अगर कोई हदीस हो तो हम उसको असल मसादिर में जाके किस तरह से खोल सकते हैं। कि जैसे एक हदीस सुनन अबी दाऊद की है और हमें उस हदीस का नंबर पता है, तो कौन-सी ऐसी एप्लीकेशंस हो सकती हैं जिनकी मदद से हम हदीस को बआसानी एक क्लिक से खोल सकते हैं। क्योंकि एक है, हम हदीस कहीं पे लिखी हुई देखते हैं कि हमारे सामने उर्दू में कोई हदीस लिखी हुई है, बेशक उसका नंबर भी लिखा हुआ हो, लेकिन वो शरह सदर नसीब नहीं होता कि जब हम उसको उसकी असल किताब में जाके खोल के पढ़ते हैं, कि उस उससे पढ़ने से जो शरह सदर नसीब होता है वो और कहीं पर भी नहीं होता। फिर फिफ्थ पॉइंट इस किताब की ख़ासूसियत क्या है कि फ़िक़ही तरतीब पर बाब इन्होंने मुरतब किए हैं। सबसे पहले तहारत का है और फिर नमाज का है। जैसे हमें बुखारी और मुस्लिम में अबवाब नज़र आते हैं, वो भी फ़िक़ही तरतीब है। तो ये इब्न हजर अस्कलानी अपनी किताब बलूगुल मराम में इसी तरह से लेकर आए हैं। फ़िक़ही तरतीब इन्होंने इख्तियार की है अहादीस को इस किताब में लिखने के हवाले से। हदीस की सेहत और ज़ोफ़ खुद ही बयान कर दिया। ये कुछ ज़ईफ़ अहादीस भी लेकर आए हैं क्योंकि सिर्फ़ बुखारी और मुस्लिम की जो अहादीस हैं वो सही हैं। इसके अलावा दीगर जो मुहद्दिसीन जिनका नाम इन्होंने ज़िक्र किया, उनकी जो किताबें हैं उसमें सही और ज़ईफ़ अहादीस मिली-जुली हैं। तो ये अगर अपनी किताब बलूगुल मराम में कोई ज़ईफ़ हदीस लेकर आए हैं तो उसकी उन्होंने
وجہ بھی آ، اس کا ذوف ظاہر کر دیا، خود بیان کر دیا کیونکہ یہ علم الرجال کے بھی بہت بڑے ماہر تھے۔ انہوں نے یہ جو تقریب التہذیب اور تہذیب التہذیب، لسان المیزان جیسی کتابیں لکھی ہیں جس میں سارے راویوں کے احوال ہیں، تو انہیں تو ایک حدیث کی سند دیکھ کر ہی بخوبی اندازہ ہو جاتا ہوگا کہ یہ حدیث صحیح ہے یا ضعیف ہے۔ جنہوں نے م، سندوں میں راویوں کے احوال اپنی کتابوں میں درج کیے ہیں، تو اس طرح یہ اس فن میں بھی بڑے ماہر تھے کہ حدیث کا ذوف انہیں پتہ چل جاتا تھا۔ اب شیخ البانی اس کتاب کے بارے میں کیا کہتے ہیں کہ بلوغ المرام جو ہے وہ سب سے بہترین کتاب ہے۔ میں نے آپ کو شیخ البانی رحمہ اللہ کے بارے میں سرچ کرنے کے لیے کہا تھا کہ ان کے بارے میں آپ نے سرچ کرنا ہے، تو آپ نے سرچ کیا؟ جی میم کیا تو ہے۔ تو آپ کو کیا پتہ چلا شیخ یہ میم البانی البانی جی 1914 سے 1999 تک ان کا ایرا ہے۔ یہ شاباش! حدیث کے اور فتاوی یعنی فتووں کے ایکسپرٹ تھے، اور اور اس کے علاوہ شرح اور کام تعدیل کے بھی کرتے تھے امام تھے۔ حدیث کی صنعت پر، حدیث کی صنعت اور صحت پر سب ہاں سے زیادہ کام جی، کیا انہوں نے۔ ہاں جی، انہوں نے حدیث کی سند پہ سب سے زیادہ کام کیا ہے، اسی کو جرح اور تعدیل جی کہتے ہیں کہ سند میں جو راوی بتائے گئے ہیں انہوں نے ان کی جرح اور تعدیل کی ہے، یعنی اس کی جرح اور تعدیل کرتے ہوئے انہوں نے حدیث پہ حکم لگائے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے یا نہیں۔ اور یہ عصر حاضر کے بڑے ہی مشہور محدث ہیں جنہوں نے علم جی الرجال میں اور حدیث کی تخریج میں نمایاں خدمات سر انجام دی ہیں، اور یہ وہ دنیا کے پہلے عالم تھے جنہوں نے یہی سند کا جو علم ہے اس کو متعارف کروایا تھا اپنے طریقہ تدریس میں۔ پھر انہی کی پیروی بہت سے جامعات نے کی۔ تو آپ کو بچپن سے ہی جو علم سیکھنے کا بہت زیادہ شوق تھا، جیسے ان کے بارے میں ایک واقعہ پتہ چلتا ہے کہ مکتبہ زہریہ ایک بہت بڑی لائبریری تھی ان کے علاقے میں، تو یہ وہاں پہ جایا کرتے تھے جب ان کو علم کا شوق ان کے اندر پیدا ہوا، اور خاص طور پہ حدیث کا علم، تو انہوں نے پھر اس لائبریری میں جانا شروع کر دیا، اور یہ اس لائبریری میں صبح جاتے تھے اور رات 9 بجے وہاں سے نکلتے تھے۔ وہاں پہ ان کو باقاعدہ رہائش بھی دے دی گئی تھی، جبکہ اور کسی کے لیے یہ الاؤ نہیں تھا۔ یہ اپنی مرضی سے وہاں پہ جاتے اور واپسی پہ یہ سب سے آخر میں نکلتے اور اس لائبریری کو بند کر دیتے۔ تو یہ اپنے بارے میں بتاتے ہیں کہ ایک دن مجھے اپنی آنکھ میں درد محسوس ہوا، میں نے ڈاکٹرز کو بتایا تو انہوں نے پوچھا مجھ سے کہ کیا میرا پیشہ کیا ہے، تو میں نے بتایا کہ میں کتابوں کا بہت مطالعہ کرتا ہوں، تو انہوں نے مجھے علاج کے ساتھ جو ہے نا وہ 6 مہینوں تک ان سب چیزوں سے پرہیز کرنے کا مشورہ دیا۔ تو وہ بتاتے ہیں کہ میرا علمی شوق اتنا زیادہ تھا کہ میں دوا کے ساتھ یہ پرہیز نہیں کر سکا، اور اللہ کے فضل سے وہ خود ہی میری جو آنکھوں کا درد تھا وہ دوبارہ سے صحیح ہو گیا۔ اور یہ اپنے بارے میں بتاتے ہیں کہ اس لائبریری میں جتنی بھی کتابیں تھیں، اور ایک لائبریری میں بہت زیادہ کتابیں ہوتی ہیں، تو انہوں نے تقریباً ان سب کا ہی مطالعہ کر لیا تھا، اتنا زیادہ ان کو علم کا شوق تھا، اور اسی مطالعے کی وجہ سے انہوں نے پھر یہ حدیث کی اتنی بڑی خدمت سر انجام دی کہ انہوں نے یہ جتنی بھی کتب ستہ ہیں، نہ صرف یہ کتابیں ہیں بلکہ ان میں موجود احادیث کی سندیں اور ان کے جو راوی ہیں ان پہ بھی تحقیق کر لی، تو دن کا ان کا ایک بیشتر حصہ علم کے لیے وقف تھا۔ تو اسی لیے پھر ان کی یہ جو خدمت ہے یہ بہت بڑی ہے کہ ہم جو بھی ایپس وغیرہ دیکھیں وہاں پہ ہمیں شیخ البانی رحمہ اللہ کا حکم ہی نظر آتا ہے، اور میں آپ کو دکھاؤں گی کچھ اپلیکیشنز کہ کس طرح سے ان کا حکم ہمیں اس پہ نظر آتا ہے، اور ان کے بعد اور بھی کئی محدثین نے پھر ان کی طرح کا کام شروع کیا اور ان کے جیسی خدمت سر انجام دی، جس میں شیخ شعیب ارناؤت کا نام ہمیں ملتا ہے۔ سعودی عرب کے شیخ یاسر فتحی ہیں، انہوں نے بھی یہ خدمت سر انجام دی ہے جو شیخ البانی رحمہ اللہ نے دی ہے، لیکن شیخ البانی رحمہ اللہ تو بہت زیادہ معروف ہیں اپنی اس خدمت کی وجہ سے۔
जी, यहाँ तक आपको क्लियर है? नेक्स्ट जो हमारी क्लास होगी उसमें हम बाकायदा हदीस नंबर 1 से आगाज़ करेंगे, किताबुत तहारा। और ये वही हदीस है जिसका मैंने आपको ये बुलूगुल मराम में दिखाया। बुलूगुल मराम में जो पहली हदीस दी गई है वो हमारे कोर्स में भी शामिल है। अ, बुलूगुल मराम में कुल कितनी अहादीस हैं? जो एक्चुअल किताब है, तकरीबन 1300 कुछ अहादीस हैं, ये जो एक्चुअल किताब है। 1358। जी, 1358। और जो ये हमारा मुज़क्करा है, जो मारफा यूनिवर्सिटी का फर्स्ट सेमेस्टर का है, इसमें तकरीबन उन 1300 में से 30 के करीब अहादीस मुंतखब की गई हैं, कुछ अबवाब में से, जो कि निहायत अहम हैं। तो इंशाल्लाह हम अपने कोर्स में इन्हीं अहादीस को कवर करने की कोशिश करेंगे, जिसमें सबसे पहले रावी हदीस का तारुफ, फिर उसके बाद हदीस का टेक्स्ट, उसमें से निकलने वाले मुफरदात और मुश्किल अल्फाज और इसकी तखरीज, कि ये और किन-किन किताबों में पाई जाती है, और फिर आखिर में उससे निकलने वाले मसाइल, उस हदीस से निकलने वाले मसाइल। आपने कुछ पूछना है तो पूछ लें, फिर हम इसको एंड करते हैं। ये मैम जो आपने बुक बताई है, बलूगुल जी, मराम, मैं इसका पीडीएफ ग्रुप में इसका शेयर कर दूँगी। और इसका जो आपने शुरू सारा बताया वो तो वो इस तरह आते हदीस में नहीं हम पढ़े सारा हाँ जी, वो सारा आप मुस्तलाहुल हदीस में ही पढ़ेंगे। पढ़ेंगे ना। तो ये अब मैं हुँ। हमने लेनी है ये वाली बलूगुल मराम, ये आगे हमारे। ये आप रहने दें, ये सिर्फ़ आपको दिखाने के लिए थी कि आपका ये जो मुज़क्करा है, जो आपके पास भी है, इसमें जो अहादीस हैं वो कहाँ से ली गई हैं। तो वो बुलूगुल मराम की अहादीस हैं। अच्छा मैम, ये जो सब्जेक्ट हम पढ़ रहे हैं, ये वाला जो, एक तो हम हदीस इस्तिलाहात हदीस का हमारा लेक्चर होता है ना, जी। और ये जो आपने अब हमें लेक्चर दिया, ये एक्चुअली क्या सब्जेक्ट है, मुझे इसके बारे में बताएं। दोनों में हम हदीस के बारे में पढ़ रहे हैं ना, तो मेरा कॉन्सेप्ट अभी नहीं तो क्लियर हो रहा उसमें तो। अभी तो 3 लेक्चर्स तारुफ़ी थे। जो ठीक है। हदीस शुरू करने से पहले एक तारुफ था। अब आगे से जो हम पढ़ेंगे ना वो हम अहादीस पढ़ेंगे। अच्छा, यानी इस अब लेक्चर में हम अहदीस, वो तो मुझे आइडिया पढ़ेंगे। है कि हदीस पढ़ने के जो होता है कि कैसे कैसे हदीस पढ़नी चाहिए, हदीस पढ़ने का अंदाज, ये सारा कुछ हमने सीखना है, ऐसे ही ना। जी, जी। आगे से और हम जो अहादीस ही पढ़ेंगे। जी जी, अब इसमें हम हदीस अहादीस पढ़ेंगे हम और पढ़ेंगे अहादीस हम पढ़ेंगे और फ़िक़्हुल हदीस, अहादीस से निकलने वाले कुछ मसाइल अ, मसाइल को। बुक में ज़िक्र है। हाँ जी। ठीक है, जो हदीस मैं हम पढ़ेंगे उससे रिलेटेड हम उसमें जो हुँ। मसाइल हैं उसके बारे में पढ़ेंगे, ऐसे। जी, जी। ऐसे ही पढ़ेंगे। अच्छा, और और जो मुस्तलाहुल दूसरा, हदीस में तो सिर्फ़ आप इस्तिलाहात ही पढ़ेंगे जी जी, कि वो तो हदीस हमें पता से लगेगा कि रिलेटेड कौन-कौन सी इस्तिलाहात या कौन-कौन सी टर्म्स इस्तेमाल की जाती हैं हदीस के बारे हदीस में। का इल्म समझने में फिर हेल्प आउट रहेगी ना, कि हदीस कैसे, क्या बिल्कुल। क्या हदीस के नाम है। जी, ठीक उस सब्जेक्ट का आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। जैसे अगर ठीक। कहीं पे मक़तू लिखा होता है, हदीस मक़तू, कि ये हदीस जो है वो हदीस मक़तू है, तो आप सोचेंगे कि ये पता नहीं मक़तू हदीस कौन-सी होती है। तो मुस्तलाहुल हदीस सब्जेक्ट पढ़ने का ये बेनिफिट है कि आप इस्तिलाहात से वाकिफ़ हो जाएँगे। आपको पता चल जाएगा कि मक़तू हदीस जो है वो ताबई का कौल होता है। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान नहीं होता, बल्कि वो ताबई का अपना कौल होता है। और जो मौकूफ़ हदीस है, वो सहाबी का कौल होता है। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि इसमें वबरकातुहू। जी, ये जो है ये हम हदीस टॉपिक इसको हदीस ही लेंगे कि जो लेसन हम ले रहे हैं, जिस तरह फ़िक़्ह जी, है, जी। सीरा है, इसी तरह हाँ इसको जी, बस ये हदीस हदीस है। टॉपिक लेंगे। ये बस जी, सिंपल हदीस ही है। और वो इसके साथ-साथ इस्तिलाहाते हदीस। हाँ जी, वो मुस्तलाहुल हदीस या तो इस्तिलाहात इसमें हदीस है। हम कौन-सी जो बुक है, वो ये जो कौन-सी सामने मैंने पढ़ेंगे? खोली हुई है, आपके पास ही किताबुत होगी ये तहारा? मुज़क्करा। हाँ जी, मैं आपको इसका स्टार्टिंग पेज दिखाती हूँ, ये आपके पास भी होगी। हदीस लिल जी, मुस्तवा अल अव्वल। जी। तो जो ये बुलुगुल मराम है मैम, ये उसकी जो प्रोफ़ेसर ख़लीलुर रहमान चिश्ती हैं, ये पीएचडी स्कॉलर हैं हदीस के, जिनका मैंने आपको लेक्चर भी सुनवाया था फर्स्ट डे। तो ये जी, असल जी। में ये जो मुज़क्करा है, ये
इन्हीं के लेक्चर्स थे जिसको इसमें मुज़क्करा में कन्वर्ट किया गया है, नोट्स में कन्वर्ट किया गया है और ये मारफा की वेबसाइट पे, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे अपलोडेड है। चले इंशाल्लाह हमें अभी हम थोड़े से कंफ्यूज हैं, इंशाल्लाह हमें समझ आ जाएगी जब हम पढ़ना थोड़ा-सा स्टार्ट होंगे ना। किस बात में आप कन्फ्यूज़ हैं? अ, वो ये कि इसमें एक्चुअल हम पढ़ेंगे क्या? क्योंकि अभी तक तो वो इस्तिलाहात हदीस वाला ही ज़्यादा तारुफ़ हुँ, करवा रही हुँ। हैं आपने जैसे आज हाँ बताया जी, हाँ कुछ। जी। जी, जी, बिल्कुल, अभी तक तो तो वही ये था। हाँ जी, वही था। आगे से तो हदीस ही पढ़ेंगे। ये देखें इसकी यहाँ पे लिखा हुआ है कि इसमें तकरीबन 29 अहादीस हैं। तो अगले लेक्चर्स में हम इन अहादीस का जायज़ा लेंगे। कौन-कौन सी ये इंशाल्लाह अहादीस हैं, किन किताबों से ली गई हैं, इनके रावी कौन हैं और अहादीस से कौन से अहकामात निकल रहे हैं और उसमें बहुत सी अहादीस ख़वातीन से मुतालिक भी हैं, हैज़ व निफ़ास से मुतालिक, वुज़ू से मुतालिक, अ, इस तरह। और मैं आपको इन अहादीस को इंशाल्लाह असल पढ़ा करते मसादिर से खोलना भी सिखाऊँगी प्रैक्टिकल के ज़रिए कि हम इन अहादीस को कैसे खोल सकते हैं। जो कुतुब सित्ता की किताबें हैं 6, अगर कोई हदीस उसमें से है तो हम उसको वहाँ पे जाके कैसे निकालेंगे, कैसे खोलेंगे? तो ये भी हम सीखेंगे इसमें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैम ये इस तरह भी हम इसको समझ सकते हैं ना कि इस किताब में जो है हम हदीस पढ़ेंगे और उससे फिर मसाइल का हल जानेंगे और सही और ज़ईफ़ अहादीस की पहचान का तरीका मतलब ये है कि वो सीखेंगे, जबकि दूसरी जो बुक है वो मुस्तलाहुल हदीस वाली उसमें हदीस की कैटेगरीज़ और उनकी पहचान जी, के कौन सी हसन है, कौन सी सही है और कौन सी ज़ईफ़ है, ये वाला। हाँ जी। जी, उसमें सिर्फ़ आप डेफ़िनेशंस ही पढ़ेंगे, जी, उनमें डेफिनेशंस। डेफ़िनेशंस पढ़ेंगे सारी इंशाल्लाह। व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।